हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर। स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक की इब्तदाई मुशावरत। मुज़ाकराती कमेटियों के अरकान कौमी असम्बली पहुंच गए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है कि तवक्को है हुकूमत हमारे मुतालबात पर संजीदगी से गौर करेगी। असद कैसर का कहना है मुतालबात तहरीरी तौर पर देंगे। देखते हैं हुकूमत क्या संजीदगी दिखाती है। हुकूमत को पूरा मौका दिया है। फॉर्म 47 पर वही मौक़िफ़ है जो पहले था, उससे पीछे नहीं हटेंगे। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है कि जमहूरियत में मसाइल का हल मुज़ाकरात से ही निकल सकता है। उम्मीद है मुज़ाकरात मस्बत अंदाज से आगे बढ़ेंगे। वज़ीर आज़म को मुतालबात से पहले आगाह किया जाएगा। उम्मीद है आज पीटीआई और अपोजिशन जमातें मुतालबात तहरीरी तौर पर हुकूमत को पेश करेंगी। पीटीआई के तहरीरी मुतालबात का जवाब 31 जनवरी से पहले दे देंगे। सारे केसेस खान साहब पे बने हुए हैं, ये सारे बोगस केसेस हैं। ये वो केसेस हैं जो कि सियासी बुनियाद पे बनाए गए हुए हैं। 190 मिलियन पाउंड जिसका कि विर्द होता है, वो पैसे हुकूमत पाकिस्तान के पास गए हैं। मुल्क की तारीख में इससे बदतरीन इलेक्शन नहीं हुए। 26वीं आईनी तरमीम थी, इसलिए इसकी हमने मुखालिफत की थी कि जो एक तो उस पर अदलिया पे एक किस्म का वार हुआ। एनआरओ अगर मांगते तो पहले मांगते, अब क्या एनआरओ मांगे। बानी पीटीआई कानून की हुक्मरानी के लिए जेल में है। बानी पर सब केसेस बोगस और सियासी बुनियादों पर बनाए गए। हमारे कारकुनान को रिहा किया जाए। पीटीआई रहनुमा शिबली अफराज की गुफ्तगू। कहा 190 मिलियन पाउंड हुकूमत पाकिस्तान के पास है। तारीख में इससे बदतरीन इलेक्शन नहीं हुए। 26वीं आईनी तरमीम से अदलिया पर वार हुआ। अली मोहम्मद खान का कहना है कि हमारे मुतालबात में बानी पीटीआई की रिहाई है। अगर ये कहे सुप्रीम कोर्ट ने वजारत दिफा से सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल की तफसीलात मांगी। नेचुरल जस्टिस के तहत किसी को सुने बगैर सजा नहीं हो सकती। अदालत ने ट्रायल में पेश शवाहिद को डिस्कस नहीं करना। अदालत महज शवाहिद का जायजा लेना चाहती है। जस्टिस हसन अजहर रिजवी के फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत में रिमार्क्स। कहा अदालत ने आपसे मिलिट्री ट्रायल वाले केसेस का रिकॉर्ड मांगा था। अदालत देखना चाहती है कि ट्रायल में शहादतों पर कैसे फैसला हुआ। अदालत को ये रिकॉर्ड देने से इनकार कर दिया गया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा अदालत ने प्रोसीजर देखना है, क्या फेयर ट्रायल के मिलिट्री कोर्ट में तकाजे पूरे हुए। वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने कहा मिलिट्री ट्रायल में पूरा प्रोसीजर फॉलो किया जाता है। अदालत को एक केस का रिकॉर्ड जायजे के लिए दिखा देंगे। अगर कानून के सेक्शंस दुरुस्त करार पाए तो दरख्वास्तें नाकाबिले समाअत होंगी। अदालत बुनियादी हकूक के नुक्ते पर सजा का जायजा नहीं ले सकती। आर्मी एक्ट आर्म्ड फोर्सेस के अफसरान और जवानों को डील करता है। 1967 में तरमीम करके 21D1 सेक्शन शामिल हुआ। अगर 21D1 कलअदम बरकरार रहता है तो फिर किसी रिटायर्ड अफसर का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकेगा। सेक्शन कलअदम होने से FB अली भी बरी हो जाएगा। सेक्शन कलअदम बरकरार रहने से किसी रिटायर्ड का मिलिट्री ट्रायल हो रहा है तो वो भी खत्म हो जाएगा। जस्टिस नईम अख्तर अफगान के फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत के दौरान रिमार्क्स। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा फेयर ट्रायल का आर्टिकल 10A ना भी हो तब भी प्रोसीजर तो फॉलो करना होगा। वकील ख्वाजा हारिस ने दलाइल दिए अदालत ट्रायल के रिकॉर्ड का मेरिट पर जायजा भी ले सकती है। FB अली केस में जुर्म हुआ तो मुल्जिमान सर्विस से रिटायर्ड हो चुके थे। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के फैसले के खिलाफ अपीलों पर समाअत कल तक मुलतवी। वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस कल भी दलाइल जारी रखेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत SME से कारोबार के मोड़ पर जायजा इजलास। वज़ीर-ए-आज़म यूथ प्रोग्राम के तहत कर्ज की रकम को 5 लाख से बढ़ाकर 15 लाख करने की हिदायत। शहबाज शरीफ ने मुल्क भर में छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार को सहूलियात की फराहमी के लिए सर्वे मुकम्मल करने की हिदायत करते हुए कहा छोटे पैमाने के कारोबार में ख्वातीन के लिए खुसूसी पैकेज तश्कील देकर जल्द पेश किया जाए। दुनिया भर में SMEs मेशत की तरक्की में कलीदी अहमियत रखती हैं। SMEs को फ़रोग़ देकर मुल्की बरामदात में इजाफा करना अव्वलीन तरजीह है। हमास और इसराइल में जंगबंदी और यरगमालियों की रिहाई का मुआहिदा तय पा गया। कतरी वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन जासिम अल सानी ने ऐलान कर दिया। कहा
معاہدے پر عمل درآمد 19 جنوری سے شروع ہوگا۔ اب ثالثوں اور عالمی برادری کو دیر پام کے لیے کام کرنا چاہیے۔ معاہدہ اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کا باعث بنے گا۔ ہم غزہ میں اپنے بھائیوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ غزہ میں جنگ بندی کا عمل 3 مراحل پر مشتمل ہوگا۔ پہلے مرحلے میں 33 اسرائیلی اور 50 فلسطینی قیدی رہا ہوں گے۔ اسرائیلی فوج غزہ کے شہری علاقوں اور رفح بارڈر سے پیچھے ہٹے گی۔ دوسرا مرحلہ جنگ بندی کے 16 روز بعد شروع ہوگا۔ مزید قیدیوں کی رہائی کے لیے اقدامات ہوں گے۔ تیسرے مرحلے میں غزہ کی تعمیر نو کے معاملات طے کیے جائیں گے۔ فلسطینی وزیراعظم محمد مصطفیٰ نے کہا، جنگ بندی کے بعد حکومت سنبھالنے کا قانونی حق غزہ اتھارٹی کو ہے۔ غزہ کو مغربی کنارے سے الگ کرنے کی کوشش نہ کی جائے۔ جنگ سے تباہ حال فلسطینیوں کو انسانی بنیادوں پر امداد ملنی چاہیے۔ غزہ میں 15 ماہ تک جاری جنگ میں 47,000 فلسطینیوں کی شہادت، 85,000 ٹن بارود برسایا گیا۔ جنگ بندی معاہدے کے لیے قطر، مصر اور امریکہ کی کوششیں کامیاب۔ جنگ بندی معاہدے سے خطے میں امن قائم ہوگا۔ معاہدے میں مکمل جنگ بندی اور اسرائیلی فوج کی واپسی شامل ہے۔ پہلے مرحلے میں فلسطینی اپنے گھروں کو واپس جا سکتے ہیں۔ معاہدہ امریکی سفارتکاری اور محنت کا نتیجہ ہے۔ حماس کو جنگ بندی پر مجبور کیا۔ مذاکرات جاری رہنے تک جنگ بندی رہے گی۔ امریکی صدر جو بائیڈن نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں، غزہ معاہدہ ہماری تاریخی فتح کے نتیجے میں ہوا۔ غزہ میں یرغمالیوں کی رہائی کے لیے معاہدہ کیا۔ جنگ بندی کے معاہدے کو وسعت دینا چاہتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ جنگ بندی نہ ہوئی تو حماس کو نتائج بھگتنا ہوں گے۔ غزہ جنگ بندی معاہدے سے تشدد کے دور کا خاتمہ ہوگا۔ خطے میں معاہدہ اہمیت کا حامل اور اس کے دیر پا نتائج ہوں گے۔ ترجمان امریکی وزارت خارجہ میتھیو میلر۔ جنگ بندی معاہدے کے بعد غزہ میں امدادی سامان کی ترسیل۔ سینکڑوں امدادی ٹرک صلاح الدین اسٹریٹ کے راستے جنوبی غزہ پٹی میں داخل۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کا غزہ معاہدے کا خیر مقدم، کہا جنگ بندی معاہدے سے امداد کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور ہوگی۔ سعودی عرب کا معاہدے کی پاسداری اور اسرائیلی جارحیت کے فوری خاتمے پر زور۔ ثالثی کے لیے قطر، مصر اور امریکی کوششوں کو سراہا۔ معاہدہ آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کی بنیاد فراہم کرتا ہے، سعودی حکام۔ جنگ بندی معاہدے کے بعد نیا دور شروع ہوگا۔ حماس رہنما خلیل الحیہ کا بیان، کہا اہل غزہ نے وعدہ سچ ثابت کیا، صبر کیا اور تکالیف برداشت کی۔ ہمارے لوگوں کے ذہنوں میں بدترین نسل کشی نقش ہو چکی۔ اسرائیلی فوج کسی بھی ہدف کو حاصل نہیں کر سکی۔ ہولناک حملوں کے باوجود اسرائیل کے سامنے کمزور نہیں پڑے۔ جنگ بندی معاہدے پر فلسطین اور اسرائیل میں جشن۔ غزہ میں فلسطینیوں کی بڑی تعداد جمع، آزادی کے نعرے۔ غزہ کے تباہ حال علاقے خان یونس میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ پاکستان کا غزہ میں جنگ بندی معاہدے کا خیر مقدم۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ امید ہے معاہدہ مستقل جنگ بندی کا باعث بنے گا۔ اسرائیلی افواج کی اندھادھند طاقت کے استعمال سے لاتعداد جانوں اور املاک کا نقصان ہوا۔ لاکھوں بے گناہ فلسطینی بے گھر ہو چکے۔ اسرائیل کے توسیع پسندانہ عزائم نے پورے خطے کو غیر مستحکم کر دیا۔ پاکستان مسئلہ فلسطین کے منصفانہ، جامع اور پائیدار حل کے لیے اپنی حمایت کا اعادہ کرتا ہے۔